इस बात को कहें कि एक भी मौत ठंड से नहीं हुई है, और अगर ठंड से मौत होती तो साइबेरिया में कोई बच्चा ही नहीं बचता। शायद उस मुख्य सचिव को उत्तर प्रदेश का एहसास न हो। उधर मुजफ्फरनगर राहत कैंपों में सर्दी से अमवात के बारे में यूपी के दाखिला सेक्रेटरी अनिल कुमार गुप्ता के बयान पर उठे तनाजे को सर्द करने की वज़ीर आला अखिलेश यादव ने कोशिश की है। लखनऊ में काबीना की मीटिंग के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए अखिलेश यादव ने कहा कि सियासी लीडर हो या ऑफिसर, हर किसी को बोलने में एहतियात से काम जरूर लेना चाहिए। सवाल जवाब में, बातचीत में जो भाषा बदल जाती है, मैं समझता हूं उन लोगों को अपनी भाषा पे नियंत्रण रखना चाहिए। और हम लोग भी कोशिश करते हैं, क्योंकि आजकल कैमरा और टीवी का जमाना है, तो कोई बात निकलेगी वो रिकॉर्ड हो जाएगी, और उसके बाद हमारे हाथ में नहीं है, फिर आपके हाथ में है। आप कितनी बार रोक करके, रिवाइंड कर करके उसी चीज को बार बार दिखाएंगे। इसलिए मैं समझता हूं जो कोई भी प्रेस के बीच में जाए, चाहे वो सरकार के लोग हों, हमारी पार्टी के लोग हों, या पार्टी की उपलब्धियां बताने जब जाएं, या सरकार की कमियां बताने जाएं, तो कहीं न कहीं शब्दों का चयन ऐसा हो जिससे किसी के भावना को दुख न पहुंचे। उधर अखिलेश यादव ने एक बार फिर इल्जाम लगाया है कि मुजफ्फरनगर फसादात के मुतासरीन के रिलीफ कैंपों के मामले पर सियासत करने की कोशिश की जा रही है। अखिलेश ने कहा कि हुकूमत रिलीफ कैंपों में रहने वालों को घर वापस भेजने की पूरी कोशिश कर रही है। सरकार अपनी तरफ से कर सकती है, सरकार ने बहुत किया है, लेकिन चुनाव करीब है तो कई लोग हैं वो राजनीतिक रूप से भी उसका लाभ लेना चाहते हैं। और इस सब के बीच मुजफ्फरनगर रिलीफ कैंपों के पनाहगजीनों को इमदाद फराहम करने का रियासती हुकूमत दावा कर रही है, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही बयान कर रही है। कौमी अक़लियती कमीशन के रुकन फरीदी अब्दुल्ला की क़यादत में जब 3 अरकान पर मुश्तमिल टीम ने गुज़िश्ता रोज मुजफ्फरनगर में वाक़े लुई रिलीफ कैंप का दौरा किया, तो रियासती हुकूमत के तमाम दावों की कलई खुलती नजर आ गई। फसाद मुतासरीन बेसरो सामानी के आलम में जिंदगी गुजार रहे हैं। वफ़द के रुकन फरीदी अब्दुल्ला ने बताया कि मुतासरीन से जो कुछ उन्हें हालात मालूम हुए हैं, उन पर वो मकामी इंतजामिया के साथ तबादला ख्याल करेंगी। यहाँ डिस्कस करना चाह रहे थे कि अगर जिस दिन कॉम्पनसेशन मिलेगा उस दिन कैसे लोग उठ के घर पहुंच सकते हैं, क्योंकि उनको पहले घर बनाने हैं थोड़ा सा। तो हम यही यहाँ देख रहे हैं, यहाँ जरा स्थिति समझने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद हम मीटिंग करेंगे, वहाँ मुजफ्फरनगर में हमारी मीटिंग है एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, उनके सामने ये मुद्दा रख देंगे। और ये यहाँ जो उठे हैं समस्याएं हैं लोगों की, वो हम बस वहाँ उनके सामने रखना चाह रहे हैं और उनसे थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन मांगना चाह रहे हैं। उनसे मिले बगैर हम पहले कुछ ज्यादा बोलना नहीं चाह रहे। खबरें और भी हैं, वक्त ब्रेक का। न हमें उन्हें पाने की जुस्तजू है, न हमें उन्हें अपना बनाने की आरज़ू। फिर भी क्यों बनेंगे हम सफर बेइंतहा। 30 दिसंबर से सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ कलर्स पर। ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आपका इस्तकबाल करते हैं। कांग्रेस के नायब सदर कांग्रेस इक़्तिदार वाली रियासतों के वज़ीर आला के साथ एक अहम मीटिंग कर रहे हैं। ये मीटिंग पार्टी वॉर रूम में हो रही है। मीटिंग में आइंदा लोकसभा इंतखाबात की तैयारियों और हालिया असेंबली इंतखाबात में कांग्रेस की शिकस्त का जायजा लिया जाना है। तफसीलात बता रहे हैं हमारे ईटीवी नुमाइंदे अक्षय।
गुड मॉर्निंग कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों की बैठक राहुल गांधी खुद आज ले रहे हैं। मैराथन बैठक यहां पर चल रही है। राहुल ने जो महंगाई और भ्रष्टाचार का मुद्दा है उस पर मुख्यमंत्रियों को साफ संदेश दिया है कि भ्रष्टाचार को रोकें और महंगाई को लगाम लगाने की कोशिश करें। राहुल गांधी ने साफ कर दिया है कि अगर इन मुद्दों से आप भटक कर काम करेंगे तो निश्चित रूप से जो आगामी लोकसभा चुनाव है उस पर भी प्रभाव पड़ेगा। और जिस तरह से हार हुई है विधानसभा चुनाव में, इस पर कांग्रेस नेतृत्व पूरा मंथन कर रहा है। राहुल गांधी खुद इस मीटिंग में तमाम फैसले लेने के लिए स्वतंत्र हैं और जिस तरह से बैठक चल रही है, लगातार जो अपडेट मिल रहे हैं, हजरत नाकर ने अभी जो ट्वीट किया उसके अनुसार उन्होंने महंगाई और भ्रष्टाचार का मुद्दा पूरी तरह से उठाया है। साफ है कि 2 घंटे से लगातार बैठक यहां पर जारी है और आगे भी जारी रहने की पूरी संभावना है। आप देख सकते हैं कि सिक्योरिटी काफी यहां पर मौजूद है। अंदर बैठक चल रही है और काफी देर से बैठक चल रही है, 2 घंटे से ज्यादा हो गए हैं और ये बैठक लगभग 3 बजे तक के आसपास होने की संभावना है। उसके बाद सोनिया गांधी खुद इन लोगों के साथ बैठक लेंगी और उसमें तमाम दिशा निर्देश तय किए जाएंगे। कैमरामैन अपू पाठक के साथ मैं अक्षय कुमार, ईटीवी न्यूज, दिल्ली। उधर जिनसी हिरासानी मामले में फंसे तहलका के एडिटर तरुण तेजपाल ने जमानत की अर्जी की समाअत बंद कमरे में करने की अदालत से गुजारिश की है। तरुण तेजपाल के वकील ने इस मामले में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के रूबरू अर्जी दाखिल की है। तेजपाल की इस अर्जी पर अदालत आज फैसला सुनाएगी। तेजपाल फिलहाल सादा सब जेल में है। 23 दिसंबर को अदालत ने तेजपाल की अदालती तहवील में 12 दिनों की तौसीक की थी। तेजपाल के वकील ने जमानत अर्जी में कहा है कि अदालती तहवील में दिए जाने के बाद से पुलिस ने तेजपाल से कोई पूछताछ नहीं की है, इसलिए उनकी जमानत मंजूर की जाए। फिरकावाना फसाद के मामले में गुजरात के वज़ीर आला नरेंद्र मोदी के खिलाफ फिलहाल कोई कार्रवाई नहीं होगी। एसआईटी की क्लोजर रिपोर्ट में नरेंद्र मोदी को क्लीन चिट दिए जाने के खिलाफ जकिया जाफरी की अर्जी को अहमदाबाद की मेट्रोपॉलिटन कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है। जकिया जाफरी ने अदालत के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज करने की बात कही है। अहमदाबाद की मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट ने 2002 गुजरात फसादात से मुताल्लिक एसआईटी की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूरी दे दी। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट बीजे गनात्रा ने एसआईटी की क्लोजर रिपोर्ट को चैलेंज करने वाली जकिया जाफरी की एहतजाजी अर्जदाश्त को मुस्तरद कर दिया। जज ने वाज़ेह किया कि अर्जी गुजार इस मामले में हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकती हैं। जो लॉयर हैं, काउंसिल हैं जाकिया जी की, उनको उन्होंने कहा कि भाई मैंने आपका प्रोटेस्ट पिटीशन रिजेक्ट किया। तो एसआईटी रिपोर्ट वाज फाइल्ड एज यू रिमेम्बर in February 2012, 8 February. So the hurdle in between no action suggested by SIT was only the protest petition. When it is rejected, SIT report is accepted. बुलेटिन में खबरें और भी हैं, वक्त ब्रेक का। अपनाइए मिलाज स्किन क्रीम। इसको सिर्फ रात में इस्तेमाल करने से आपको मिले फेस प्रॉब्लम से आजादी। अब फेस प्रॉब्लम को कहिए बाय बाय। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। आजकल के अनहेल्दी लाइफस्टाइल, खान पान वगैरह की वजह से लीवर की कमजोरी एक आम बात हो गई है। नतीजा गैस, खाना हजम न होना और भूख न लगना। पेश है हमदर्द जिग्रीन, मुफीद जड़ी बूटियों से भरपूर। जिग्रीन एक कुदरती लीवर टॉनिक है। जिग्रीन का रोजाना इस्तेमाल आपको देता है कीमियावी और जहरीले अनासिर से हिफाजत, बेहतर कुव्वत हाजमा, पीलिया जैसी जिगर की बीमारियों के इलाज में मदद। अपनाइए हमदर्द जिग्रीन और अपने लीवर को बनाइए स्ट्रॉन्ग। ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आपका इस्तकबाल करते हैं। हिंदुस्तान का कहना है कि सिफारतकार दिव्यानी खोबरागड़े को गिरफ्तारी से पहले ही सिफारती इस्तिस्ना हासिल था। हुकूमत हिंद का कहना है कि गिरफ्तारी से कबल ही दिव्यानी का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के लिए हिंदुस्तानी वफ्द के रुकन के तौर पर तकर्रुर किया जा चुका था। जवाब में अमेरिका का कहना है कि फिलहाल नई दिल्ली के इस दावे पर
غور کر رہا ہے۔ امریکی وزارت خارجہ کی نائب ترجمان میری ہاف کا کہنا ہے کہ معاملے کی جانچ جاری ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے وفد کے رکن کے طور پر دیویانی کو سفارتی استثنا حاصل ہونے کے باوجود گرفتاری کو ویانا کنونشن کی خلاف ورزی سمجھ جائے گا۔ اور اس بیچ امریکہ میں ہندوستان کے نئے سفیر ایس جے شنکر نے تنازع حل کرنے کے سلسلے میں اعلی امریکی حکام سے بھی گفتگو کی ہے۔ حیدرآباد میں 3 روزہ جشن خسرو کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ای ٹی وی کے اشتراک سے جشن خسرو کے پروگرام کے بارے میں ہمارے نمائندے انیس الرحمان نے جشن کے منتظم سے مزید تفصیلات جاننے کی کوشش کی۔ آئیے دیکھتے ہیں جشن خسرو کے کنوینر مظفر علی صوفی کے ساتھ ہمارے نمائندے کی خاص بات چیت۔ حیدرآباد میں حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات پر مبنی 3 روزہ جشن خسرو کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اس جشن کے کنوینر مظفر علی صوفی صاحب۔ مظفر صاحب، سب سے پہلے ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو جشن ہو رہا ہے حیدرآباد میں، اس کے اغراض و مقاصد کیا ہیں؟ خواجگان چشت کے حالات اور خواجگان چشت کے تعلیمات کو عوام میں لانا ہے، اور خاص طور پہ جو خواجگان چشت کے جو کام رہا ہے، اور اس میں خاص طور پر حضرت امیر خسرو کا جو کام رہا ہے، وہ قومی یکجہتی کے لیے بہت کام ہوا ہے ان کا۔ تو یہاں حضرت امیر خسرو کے جو مسلمان حضرات جانتے ہیں بہتر، ان کو جو خانقاہی نظام سے وابستہ ہیں وہ بھی لوگ بھی یہاں جانتے ہیں، مگر ہمارا اس جشن 3 روزہ جشن کا مقصد یہ ہے کہ جو نان مسلمس ہیں ان لوگوں کو ان تک یہ پیغام پہنچائے جو ہمارے بزرگان دین جو قومی یکجہتی کے لیے، صوفیزم کی ترویج کے لیے جو خدمات انجام دیے ہیں اس کو منانا اور ان تک وہ پیغام پہنچانا ہے۔ یہ 3 روز کا پروگرام ہے، تو پہلے اور دوسرے اور تیسرے دن کس طرح آپ نے اس پروگرام کو آرگنائز کیا ہے؟ یہ 3 روزہ جشن جو مجلس چشتیہ، آل انڈیا مرکزی مجلس چشتیہ ایک بہت قدیم آرگنائزیشن ہے جو 1956 میں قائم ہوئی تھی، اور اس وقت اس کے صدر اجمیر شریف کے سجادہ نشین دیوان صاحب تھے۔ اس کے بعد میں یہ یہاں ساؤتھ میں بہت کام کیے، بزرگان دین کے بہت کام کیے، تو اسی انجمن کے تحت آل انڈیا مرکزی مجلس چشتیہ کے تحت یہ 3 روزہ جشن کا اہتمام ہم کر رہے ہیں۔ اس میں پہلے روز جوبلی ہال میں 28 دسمبر کو صبح 10:30 بجے سیمینار ہوگا، جس کا نام ہم تجویز کیے ہیں، رکھے ہیں تذکرے خسرو۔ یہ سیمینار ہے، اس میں نارتھ انڈیا کے باہر کے جو پروفیسر، ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ، وائس چانسلرز، ڈپلومیٹس، سینٹرل منسٹرز، چیئرمینز، گورنر عزیز قریشی صاحب اتراکھنڈ، یہ سب آئیں گے، یہ سب اپنے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ اور موضوعات کیا ہوں گے؟ موضوعات یہ حضرت امیر خسرو کے مختلف جو پہلو ہے، جو ان کی مختلف جو خدمات ہیں، جو ان کے ایجادات ہیں، جیسے ستار، طبلہ، اور ان کے جو لوک گیت ہے، ان کے جو کلام ہے، جو ہندوی کے اوپر ان کا جو کام ہے، جو اردو کی جو ایجاد کی گئی ہے، اور ان کے جو کام ہے 13ویں صدی میں اسلامی کلچر اور انڈین کلچر کو جس طرح سے جو سو ملا کر کے ایک نیا کلچر دینے کی کوشش کی، اور قومی یکجہتی کے لیے جو ان کا پیام تھا، ان کا کام تھا ہم جہتی۔ ایک تو یہ تصوف اور صوفیزم کے تھرو انہوں نے دوسری قوموں کو قریب کرنے کی کوشش کی، ستار اور طبلے کے ذریعے ان کو پیام پہنچانے کی کوشش کی، اپنے کلام کے ذریعے پیام پہنچانے کی کوشش کی۔ تو یہ سب ساری چیزوں کو، ان سارے حضرت امیر خسرو کے پہلوؤں کو پروفیسر، ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹس، اور کافی جیسے جید علماء اور مشائخین اور پروفیسرز وغیرہ ان کے مختلف زندگی کے حالات کے اوپر روشنی ڈالیں گے اور بیان کریں گے۔ محفل جو سما ہو رہا ہے وہ بہت ہی یہاں پر جو ہے کافی اس کا انتظار کیا جا رہا ہے، تو اس سلسلے میں بتائیں کہ اس میں کیا ہوگا؟ جیسا میں آپ سے عرض کیا کہ پہلے کے دن کا جو نام ہے وہ تذکرے خسرو ہے، وہ جوبلی ہال میں 28 دسمبر کو ہوگا۔ دوسرے دن ہم اس کا نام رکھیں گے رنگ خسرو۔ یہ للتا کلا توڑونم میں 6 بجے اس میں دلی کے مشہور فنکار استاد حضرات اس میں اپنا فن کا مظاہرہ کریں گے۔ اس میں ٹرکی کے بھی لوگ ہیں، اس میں امریکہ بھی سے لوگ آ رہے ہیں، اس میں پاکستانی قوال بھی ہوں گے، اور اس
اس میں ایک جو کلاسیکل کے بھی جیسا کہ دھننجے کول ہے، ایک بڑا نام ہے کلاسیکل، اس میں گائکی میں ان کا بہت بڑا نام ہے. یہ حضرت امیر خسرو کا ہی پیام یہاں پر ان کا ہی کام اور ان کے راگ راگنیوں کو پیش کرنے کی کوشش کریں گے. اور ستار اور طبلے کی جو اس میں جگل بندی ہوگی، اس میں ڈاکٹر انیس احمد خان پروفیسر ہے دہلی یونیورسٹی کے، اس کے میوزک کے، وہ اپنا فن کا مظاہرہ کریں گے. استاد سعید ظفر خان اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے ستار کے اوپر، اور استاد اقبال احمد خان اپنے راگ راگنی میں کلاسیکل میں وہ اپنا فن کا مظاہرہ کریں گے. تیسرے دن یا حیدرآباد میں جو اردو شریف پترگٹی میں بہت ہی قدیم خانقاہ ہے، حضرت شیخ ضیاء علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ ہے، یہاں پر تیسرے دن اس کا بالکل خانقاہی انداز میں جو ہوگا اس میں یہاں قوالی پیش کی جائے گی، اور اس میں دوسرے فنکار بھی اس میں حصہ لیں گے. ناظرین، ہم سے بات کر رہے تھے مظفر علی صوفی صاحب، جو ہمیں حیدرآباد میں منعقد ہونے والے 3 روزہ جشن خسرو کے بارے میں بتا رہے تھے. کیمرہ مین ناگیشورا کے ساتھ میں انیس الرحمان، ETV نیوز حیدرآباد. بلٹن میں فی الحال اتنا ہی. ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آداب. ETV اردو پر اگلا پروگرام. اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کر رہے ہیں श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट. बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा. ناظرین آداب، آپ دیکھ رہے ہیں ETV کا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت. ناظرین، آج پھر یہ خاص ایپیسوڈ کو لے کر ہم آپ کے بیچ حاضر ہوئے ہیں. آج ETV کی ٹیم مدھیہ پردیش کے نیماڑ کے سناوت میں موجود ہے. ناظرین، جس آستانے کی آج آپ زیارت کریں گے، آستانہ قادریہ سلسلے کے اہم بزرگ حضرت شاہ جمال الدین روشن قادری رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ ہے. کیا ہے آپ کی تعلیمات؟ آئیے ڈالتے ہیں ایک نظر. ہندوستان کو صوفیہ کی سرزمین کہا جاتا ہے. اس سرزمین کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس کا رشتہ اولیاء اللہ اور بزرگان دین سے اس وقت استوار ہو گیا تھا جب نور منور کی کرنیں سرزمین عرب سے دنیا کے مختلف ممالک کو روشن کر رہی تھیں. اس ملک کے دکن اور شمال کے ساحلی مقامات کا تعلق عرب تاجر اور مبلغین اسلام کے توسط سے ظہور اسلام کے ساتھ ایسا قائم ہوا کہ سرزمین ہند کا شمار دنیا میں اسلامی تعلیمات کے اہم مراکز میں ہونے لگا. عام طور پر ہندوستان میں مسلمانوں کی آمد کی جب بھی بات کی جاتی ہے تو لوگوں کی نظریں محمد بن قاسم پر جا کر مرکوز ہو جاتی ہیں، لیکن ہندوستان میں شمال ہو یا جنوب مسلم صوفیہ اس سے قبل آ چکے تھے اور انہوں نے اپنا مسند رشد و ہدایت بچھا دیا تھا. یہ ضرور ہے کہ محمد بن قاسم کے سندھ میں آنے کے بعد دہلی تک مسلم بادشاہوں کو پہنچنے میں 300 سال کا وقت لگ گیا اور سندھ سے دکن پہنچنے میں مسلم بادشاہوں کو 550 سال کا وقت لگا. ہندوستان میں شمال اور جنوب کے ساحلی علاقوں سے مسلم صوفیہ نے ہندوستان میں آ کر اسلام کا جو حقیقی پیغام پہنچایا تھا، اسی کی برکت ہے کہ آج ہندوستان کا شمار اسلامی تعلیمات کے اہم مراکز میں ہوتا ہے. سرزمین دکن میں جو بزرگ سب سے پہلے ہندوستان کے بالکل جنوبی علاقے میں آئے اور اندرون ملک میں رشد ہدایت کا مرکز بنے، ان میں حضرت سید تبر عالم بادشاہ اور پھر سلطان نتھر ولی رحمۃ اللہ علیہ کا نام سر فہرست ہے. حضرت سید تبر عالم بادشاہ اور پھر سلطان نتھر شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ 1225 عیسوی میں یعنی سلطان الہند حضرت خواجہ اجمیری کے وصال سے 11 سال پہلے واصل بحق ہوئے.
آپ کا آستانہ ترچنا پلی میں مرجع اخلاق ہے، جہاں تمام مذاہب کے لوگ بلا لحاظ قوم ملت آستانہ عالیہ پر حاضری دیتے ہیں اور اپنی مرادیں پاتے ہیں۔ اس کے بعد جنوبی ہند کی ریاست کرناٹک میں حضرت شیخ عبدالعزیز مکی قلندر المعروف بدادہ حیات رحمۃ اللہ علیہ کا نام آتا ہے۔ آپ کا شمار اصحاب صفہ میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد سرزمین دکن میں کئی اولیاء کرام شمال سے یا پھر ساحلی بندرگاہوں کے راستے سے آئے اور اشاعت اسلام میں مشغول ہوئے۔ یہ عجیب بات ہے کہ سرزمین دکن میں صوفیہ کی آمد عہد نبی میں ہو گئی تھی، لیکن دکن کے صوفیہ تبلیغ اسلام کے لیے شمال کی جانب رخ نہیں کر سکے، بلکہ شمالی ہند کے صوفیہ اور ان کے خلفاء نے دکن میں آ کر اسلام کی تبلیغ کی۔ ہندوستان کے وسط میں بسنے والا خطہ جسے وسط ہند کے نام سے جانا جاتا ہے اور اس کے مغربی نماڑ کی سرحد سرزمین دکن سے ملتی ہے، بلکہ نماڑ کے تاریخی شہر برہان پور کو تاریخ کے اوراق میں باب دکن کہا گیا ہے۔ اس سرزمین کو اسلامی تعلیمات سے شمالی ہند کے صوفیہ نے ہی منور کیا۔ ای ٹی وی کے ناظرین آج جس بزرگ کے آستانے کی زیارت کر رہے ہیں، ان کا تعلق وسط ہند کی ریاست مدھیہ پردیش کے تاریخی مقام سناوت سے ہے۔ آپ سلسلہ قادریہ کے چشم و چراغ ہیں۔ آپ کا آبائی وطن بغداد ہے، لیکن پیر و مرشد کے حکم سے آپ نے ہندوستان کا سفر کیا اور اس مقام کو اپنی ریاست کا مرکز بنایا جہاں آپ کا آستانہ ہے۔ حضرت شاہ جمال الدین روشن قادری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تعلیمات اور پیغام حق سے نہ صرف اس علاقے کو منور کیا، بلکہ انسانیت کی خدمت کا وہ عظیم کارنامہ انجام دیا کہ بلا لحاظ قوم ملت سبھی لوگ آپ کی قیادت مندوں میں شامل ہوتے گئے۔ جی، آپ کا نام ہے، سرکار کا نام سید جمال الدین روشن قادری رحمۃ اللہ علیہ، پیران پیر صاحب کے تیسرے خلیفہ ہیں۔ یہاں پر کیسے آئے؟ ان کے سلسلے کے بارے میں بتائیں، کہاں پیدائش؟ ان کے پیر و مرشد نے حکم دیا کہ آپ وہاں جائیے۔ آپ کی کرامت ہے، نیچے ایک کنواں تھا، اس میں جو بھی بیماری والے لوگ آتے تھے وہاں نہاتے تھے تو انہیں شفا ملتی تھی۔ آپ کہاں کے رہنے والے؟ کہاں تھے؟ آپ بغداد شریف کے رہنے والے، بغداد شریف کے آپ کے پیر و مرشد نے حکم دیا ہے تو آپ ان کے حکم سے آپ آئے۔ کتنے سو سال پرانا ہے؟ 750 برس پرانا ہے۔ مدھیہ پردیش کو جغرافیائی اعتبار سے جو علاقہ مہاراشٹر سے جوڑتا ہے اس میں نماڑ کا نام سر فہرست ہے۔ علاقہ نماڑ مدھیہ پردیش میں انتظامی نقطہ نظر سے مشرقی اور مغربی نماڑ میں منقسم ہے۔ مغربی نماڑ میں سناوت تاریخی اہمیت کا حامل ہے۔ سناوت کی تاریخ کافی قدیم ہے۔ یہاں کے قدیم باشندوں میں بھیل بھالے اور آدیواسی بھی شامل ہیں۔ یہاں پر مسلم تہذیب کی نشوونما علاؤدین خلجی کے حد سے شروع ہوتی ہے۔ مسلمان سناوت میں آنے کے بعد نہ صرف یہاں کی تہذیب میں رچ بس گئے، بلکہ یہاں کی تہذیب کا ایک حصہ بنے کہ انہیں یہاں کی تہذیب سے الگ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا۔ مغلیہ عہد میں سناوت کی ترقی بام عروج پر تھی۔ مغل شہنشاہ اورنگزیب نے دکن جاتے وقت حضرت شاہ جمال الدین روشن قادری رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کے نشیب میں جو کھلا میدان ہے یہیں پر فوجی اڈا ڈالا تھا اور اسی پہاڑی سے متصل ایک گاؤں آباد کر کے اسے اپنی شہزادی گلشن آرا کے نام سے منسوخ کیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ سناوت کو تاریخ کے اوراق میں گلشن آباد کے نام سے یاد کیا گیا ہے۔ ہندوستان میں علاؤدین خلجی پہلا مسلم بادشاہ تھا جو دکن میں داخل ہونے میں کامیاب ہوا تھا۔ علاؤدین خلجی نے 1296 میں دکن کے اہم قلعے دیو گیری کو اپنے قبضے میں لیا تھا اور 1298 میں اس نے نماڑ کے اہم قلعہ اسیر گڑھ پر قبضہ کیا تھا۔ علاؤدین خلجی نے 1305 میں مالوہ پر قبضہ کیا۔ اس طرح سے مدھیہ پردیش کے مالوہ اور نماڑ پر علاؤدین خلجی کا قبضہ ضرور ہو گیا، لیکن یہاں پر جس اسلامی تعلیم کی ضرورت تھی وہ حضرت شاہ جمال الدین روشن قادری رحمۃ اللہ علیہ کی آمد سے ہوئی۔ حضرت شاہ جمال الدین روشن قادری رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت باسعادت سرزمین عرب کے تاریخی شہر کنعان میں ہوئی۔ آپ کی ولادت باسعادت 1260 عیسوی میں کنعان کے ایک سادات حسینی گھرانے میں ہوئی۔ آپ 7 سال کے ہی تھے کہ والدین نے بسلسلہ تجارت بغداد کا سفر کیا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کی تعلیم اور ذہنی نشوونما بغداد میں ہوئی۔ آپ نے اپنے والد سید محمود قادری سے قرآن کی تعلیم حاصل کی اور بغداد کے جید علماء کی نگرانی میں اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ تحصیل علم کے بعد جب آپ کو معرفت کے لیے کسی ولی کامل کی ضرورت ہوئی تو آپ ممتاز عالم دین حضرت غوث جیلانی قادری رحمۃ اللہ علیہ کے دامن سے وابستہ ہو گئے۔ ابھی آپ کی تعلیم و تربیت حضرت غوث جیلانی قادری رحمۃ اللہ علیہ کی نگرانی میں جاری تھی کہ آپ کی پیر و مرشد نے سرائے فانی سے پردہ کر لیا۔ پیر و مرشد کے پردہ کرنے کے بعد آپ معرفت کی تعلیم کے لیے اس عہد کے ممتاز عالم دین شیخ الشیوخ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی قادری قدس سرہ رحمۃ اللہ علیہ کے دامن سے وابستہ ہو گئے۔ پیر و مرشد سے آپ نے علوم شرعی، تفسیر، حدیث و فقہ کی تعلیم
दस्तार फजीलत हासिल करके उन्हीं के दस्ते हक पर बयान की और खिलाफत से सरफराज हुए। हजरत शाह जमालुद्दीन रोशन कादरी रहमतुल्लाह अलैह ने पीर मुर्शिद की खिदमत में 17 साल गुजारे और फिर 45 साल की उम्र में 1305 ईस्वी में आपने पीर मुर्शिद के हुक्म से हिंदुस्तान का सफर किया। आप बगदाद से समरकंद, बुखारा, लाहौर होते हुए दिल्ली आए और दिल्ली में महबूब इलाही हजरत नियामुद्दीन औलिया से शर्फ मुलाकात हासिल करने के बाद दक्कन का सफर किया। जब आप दिल्ली से दक्कन के लिए रवाना हुए तो रास्ते में चंदेरी और बुरहानपुर के उलमा से भी मुलाकात की। आप 1306 ईस्वी की इब्तिदा में निमाड़ के इस मकाम पर जहाँ आपका आस्थाना है जलवा अफरोज हुए और इस पहाड़ी पर अपनी खानकाह बनाकर तबलीग इस्लाम के काम में मसरूफ हो गए। वो यही पैगाम दिया है कि हर मजहब, यहाँ पर ये देखने में आता है कि हर अकीदे का लोग, हर मजहब का, हर फिरके का लोग यहाँ पर जियारत करने आता है, दुआएं मांगता है। लेकिन देखने में और ज्यादा ये आता है कि जो गैर मुस्लिम लोग हैं वो यहाँ पर ज्यादा मजार के ऊपर आते हैं और जो भी मन्नतें होती है और वो, तो यही एक पैगाम इस मुल्क के अंदर जो हमारे यहाँ बुजुर्गान दीन बाहर से आए हैं उन्होंने दिया है। इस मुल्क के अंदर अमन और सुकून का पैगाम के लिए ये जाहिर माने जाते हैं। आप देख रहे हैं टीवी का खास प्रोग्राम बारगाह अकीदत और आज हम मौजूद हैं निमाड़ के सनावद में। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं, यह आस्थाना हज़रत शाह जमालुद्दीन रोशन कादरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। इस आस्थाने का फ़न तामीर दूर दूर तक मशहूर है। क्या है इसका फ़न तामीर, ये तो हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। जाएगी देखते रहिए हमारा खास प्रोग्राम बारगाह अकीदत। आजकल के अनहेल्दी लाइफस्टाइल, खान पान वगैरह की वजह से लीवर की कमजोरी एक आम बात हो गई है। नतीजा गैस, खाना हजम न होना और भूख न लगना। पेश है हमदर्द जिगरीन, मुफीद जड़ी बूटियों से भरपूर। जिगरीन एक कुदरती लीवर टॉनिक है। जिगरीन का रोजाना इस्तेमाल आपको देता है कीमियावी और जहरीले अनासिर से हिफाजत, बेहतर कुव्वते हाजमा, पीलिया जैसी जिगर की बीमारियों के इलाज में मदद। अपनाइए हमदर्द जिगरीन और अपने लीवर को बनाइए स्ट्रॉन्ग। Developing lifestyles, developing opportunity, developing taste, developing the future, developing trust, developing dreams, developing faith. Amrapali Group, developing India. अपनाइए मिला स्किन क्रीम। इसको सिर्फ रात में इस्तेमाल करने से आपको मिले फेस प्रॉब्लम से आजादी। अब फेस प्रॉब्लम को कहिए बाय बाय। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी, दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कन नामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। आपकी पार्टी की हुकूमत है, तकरीबन जो है वो 10 साल उसको पूरे होने वाले हैं। क्या लेखा जोखा है आपके पास, क्या आप मुतमईन हैं? बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ करना बाकी है। मुस्लिम मसाइल का सवाल है। मैं एक बात कहना चाहूंगा कि हम लोग जब भी मुस्लिम मसाइल की बात करते हैं तो हम हमेशा इसको सियासत से जोड़ करके करते हैं। दावे इनकी तरफ से किए गए हैं, क्या वो वाकई आप भी उनसे जो इत्तेफाक रखते हैं? आपको लगता है कि वाकई इतना काम तो वाकई हो गया? इधर उधर ये लोग बोलते हैं, लेकिन पार्लियामेंट के फ्लोर पर आज तक उस पर बहस नहीं हुई, ताकि हम लोग उसका पोस्टमार्टम करें। सोशल वर्कर होने के नाते, सोशल जो है वो जिम्मेदारी निभाने के नाते आप क्या कहेंगे, किस तरीके से देख रहे हैं सारी चीजों को? कांग्रेस पार्टी की नीति तो ठीक है कागज पर, लेकिन उसकी नीयत को ठीक करना जरूरी है। वो नीयत जो है वो सामने रिजल्ट की शक्ल में आनी चाहिए। यूपीए दौरे हुकूमत में अक़लियतों की हालत जार। देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमा की रात 8 बजे, इतवार दोपहर 2:30 बजे, सिर्फ ईटीवी उर्दू पर।
नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम और आप देख रहे हैं ईटीवी का खास प्रोग्राम बारगाह अकीदत। नाज़रीन, आज ईटीवी की टीम सनावद में मौजूद है और जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं, यह आस्थाना हज़रत शाह जमालुद्दीन रोशन क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। इस आस्थाने का फन तामीर दूर दूर तक मशहूर है। क्या इसका फन तामीर? आइए डालते हैं एक नजर। मगरबी निमाड़ के तारीखी शहर सनावद को तो सभी जानते हैं, लेकिन तारीख के औराक में इसे गुलशनाबाद के नाम से भी याद किया गया है। सनावद मगरबी निमाड़ में 21 दर्जा शुमाल और 72 दर्जा मशरिक में खित्ते सरतान के नीचे वाक़ है। सतह समंदर से इसकी ऊंचाई 1723 फीट है।